बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज तलक में खुश आमदीद, लाखों करोड़ों दरूद व सलाम अल्लाह के आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। मैं एहसान इकबाल हूँ। आज जो खबरें लेकर हाजिर हुआ हूँ, सबसे पहले तो मंजी ठुक चुकी है उन लोगों की जो आए थे कि हमें वजारत उज़्मा जो है वो सौंप दी जाएगी। अब उनका जो नारा है वो है कि हमें क्यों बुलाया। पहले था कि मुझे क्यों निकाला, लेकिन अब का नारा है कि हमें क्यों बुलाया। बुलाया तो इसलिए गया था कि आप आएँ, आपके लिए कुर्सी तैयार है, सजा के रखी हुई है। जैसे ही आप आएंगे आपका खैर मकदम किया जाएगा, रेड कारपेट बिछाया जाएगा, आपको बिला मुकाबला, बिला इलेक्शन, हर चीज़ के आपको कुर्सी के ऊपर विराजमान कर दिया जाएगा। लेकिन अब जो सूरत हाल है वो यकसर तब्दील हो चुकी है, मामलात जो है वो तब्दील हो चुके हैं। कोई ये नहीं कह सकता कि नवाज शरीफ जो है वो नेक्स्ट अगले वज़ीर आज़म बनने जा रहे हैं। ना तो नवाज शरीफ की मकबूलियत है, ना नवाज शरीफ के पास वो वोटर है जो नवाज शरीफ का इंतखाब करे। तो जब ना मकबूलियत हो ना वोटर हो, फिर कोई कुव्वत जो है वो ज़बरदस्ती भी किसी को वज़ीर आज़म नहीं बना सकती। 9, 10, 11 इतना फ़र्क डाला जा सकता है, लेकिन 0 और 11 का फ़र्क जो है वो नहीं डाला जा सकता। बहरहाल इस वक्त नून लीग की सूरत हाल बदहाल है और लुटना शुरू हो गई है। प्रेस कॉन्फ्रेंस पे प्रेस कॉन्फ्रेंस, प्रेस कॉन्फ्रेंस पे प्रेस कॉन्फ्रेंस। सिर्फ बात क्या है कि इमरान खान को मासूम कह दिया। ये आपको बताते चलें कि ये अदालती अल्फाज होते हैं, कानूनी अल्फाज होते हैं। अगर किसी पर जुर्म साबित ना हो तो अदालत जो है वो अपने अल्फाज इस अंदाज से कोट करती है कि किसी को मासूम ठहराया जाता है जो कि जुर्म मार ना हो या उस पर कोई जुर्म साबित ना हो रहा हो, उसको मासूम कहा जाता है। जो चाहे इमरान खान हो, चाहे कोई आम शहरी हो, या किसी पर कोई मुकदमा हो, उसको भी जो है वो कहा जाता है कि ये मासूम है अगर उस पर जुर्म साबित नहीं होता। बहरहाल बात की जाती है कि इमरान खान को मासूम कहा जाता है, तो नवाज शरीफ को मासूम नहीं कहा, क्यों नहीं कहा गया। चले आए नवाज शरीफ पे बात कर लेते हैं। नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान पहुंचे नहीं थे तो अदालत ने उनको रिलीफ दे दिया था। नवाज शरीफ साहब एयरपोर्ट पहुंचे हैं, उनके अपना थम के अपना लेने के लिए वहाँ पर हमला पहुंच गया एयरपोर्ट पे। सीट एडजस्टमेंट की अगर बात करें तो नवाज शरीफ कंपनी जो है वो फंस चुकी है। जो सीट एडजस्टमेंट की बातें की जा रही थी इस्तेहकाम पाकिस्तान के साथ, दूसरी जमातों के साथ, अब वो कह रहे हैं कि हमारे साथ सीट एडजस्टमेंट करें, तो नून लीग जो है वो उससे भाग रही है। नून लीग को पता है कि अगर सीट एडजस्टमेंट हुई तो हमारी कौन चलने देगा। अब जो इस्तेहकाम पाकिस्तान है वो भी लोग इस चीज़ पर राज़ी नहीं है। वो कह रहे हैं कि हम किसी का प्रेशर दबाव बर्दाश्त नहीं करेंगे, हम अपनी मर्ज़ी करेंगे। सीट एडजस्टमेंट करनी है ठीक है, नहीं करनी है तो आपकी मर्ज़ी। बहरहाल अतवार का रोज़ है, आज भी लाहौर हाई कोर्ट खुली हुई है। दरखास्तों पे दरखास्तें आ रही हैं कि हमें कागजात नामजदगी जमा करवाने नहीं दिए जा रहे, लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं दिया जा रहा। कागजात नामजदगी जमा कराने के आखिरी रोज़ है, हमें कागजात नामजदगी जमा करवाने नहीं दिए जा रहे। छुट्टी के रोज़ भी लाहौर हाई कोर्ट में ये दरखास्तें उनका भरमार है। बहरहाल ये लाडले जो है इनका अब किस्सा ख़त्म होने वाला है, इनका कब्ज़ा जो है अब इनसे छुड़वाया जाने वाला है। और बताया जा रहा है, यह खुफिया रिपोर्ट है कि हो सकता है कि नवाज शरीफ साहब जो है वो जल्द लंदन की परवाज़ में बैठें और वापस पहुंच जाएं। और शहबाज शरीफ साहब तो लाहौर छोड़ के वैसे ही कसूर चले गए, पहले कराची निकले फिर कसूर निकले। दूसरी तरफ मरीम नवाज साहिबा सनम जवेद का सनम बलोच का सामना करने को तैयार नहीं है। वो पीटीआई की कारकुन है और मरीम नवाज नून लीग की अहम ओहदेदार हैं। वालिद उनका साबिक वज़ीर आज़म है। 1 बार नहीं, 2 बार नहीं, 3 बार नहीं, बड़े प्रोटोकॉल से बुलाया गया है। और मरीम नवाज आइंदा पंजाब की उम्मीदवार है वज़ीर आला की, तो सनम बलोच का मुकाबला करने के काबिल नहीं है। ये मामलात इस वक्त सूरत हाल है जो कि नून लीग की चल रही है। दूसरी तरफ अगर साइफर की बात की जाए तो साइफर केस के हवाले से हाई कोर्ट ने वाज़ेह अहकाम जारी किए थे कि जो ट्रायल है वो ओपन होगा अडयाला जेल में, लेकिन होगा ओपन। अडयाला जेल में भी सिर्फ इसलिए होगा कि इमरान खान की जान को ख़तरा है, सिक्योरिटी खदशात की वजह से
وہ اوپن ٹرائل ہوگا، اس میں فیملی ممبران جا سکتے ہیں، اس میں وکلا جا سکتے ہیں، اس میں میڈیا جا سکتا ہے، اس میں عام عوام جانا چاہے تو وہ جا سکتی ہے، لیکن یہ تمام تر معاملات ان کو ردی کی ٹوکری میں ڈالا جا رہا ہے۔ اس کے بعد سپریم کورٹ میں فیصلہ، ضمانت کا فیصلہ آ گیا۔ سپریم کورٹ نے کہا کہ ہمارے پاس صرف معمولی سا یہ کیس ہمارے سامنے آیا ہے ضمانت کا، لیکن اس پر ججز کے ریمارکس بڑے قابل غور تھے۔ ججز نے کہا کہ یہ جو لیول پلینگ فیلڈ کی بات کی جا رہی ہے، لیول پلینگ فیلڈ تو دیا نہیں جا رہا۔ یہ کون سا جرم ہے، یہ کون سا قانون ہے سائفر کے حوالے سے؟ جب سائفر ڈی کوٹ ہو گیا تو وہ تو سائفر نہیں رہا، تو پھر سائفر والی دفعات ہم کیسے لاگو کر سکتے ہیں؟ کون سا ایسا قانون ہے جو سائفر کے حوالے سے ہمارے سامنے رکھے؟ جو ڈاکومنٹس، ججز نے کہا کہ جو ڈاکومنٹس آپ دے رہے ہیں اس سے عمران خان معصوم ثابت ہوتا ہے، عمران خان پر کوئی جرم ثابت نہیں ہوتا، نہ سزائے موت کا، نہ عمر قید کا، نہ 14 سال کا، کسی قسم کا یہ جو ہے وہ سامنے نہیں آتا۔ لیکن پھر بھی اس تمام صورتحال کے باوجود ٹرائل زور و شور سے جاری ہے، اور ٹرائل اب ان کیمرہ ہو رہا ہے۔ ان کیمرہ کا مطلب یہ ہے کہ نہ تو وہاں میڈیا کو جانے کی اجازت ہے، نہ میڈیا باہر رپورٹ کر سکتا ہے، نہ ان پروسیڈنگز کے بارے میں کوئی باہر بات ہو سکتی ہے۔ ان کیمرہ خفیہ ٹرائل چل رہا ہے، اور ہوا یہ ہے کہ پہلے تو میڈیا جاتا تھا، لیکن اب 2-4 لوگ جو جاتے ہیں ان پر بھی پابندی ہے کہ اگر آپ نے باہر جا کر کوئی بات کی تو آئندہ آپ کی جو داخلہ ہے وہ بند کر دیا جائے گا۔ فیملی کے جو 2 ممبرز گئے ان پر بھی پابندی ہے کہ باہر جا کر بات نہیں کرنی۔ میڈیا کو ایک بند سیل میں بند کر دیا گیا کہ یہاں پر بیٹھیں اور سنیں پروسیڈنگز کو۔ شاہ محمود قریشی کی بیٹی نے کل کہا، انہوں نے کہا کہ ہمیں رات 11 بجے بتایا گیا کہ کیس کی سماعت ہونی ہے، تو ہم نہیں پہنچ سکے۔ وکلا باہر ہیں، اندر پروسیڈنگ جاری ہیں۔ وکلا کی موجودگی کے بغیر جو ہے وہ گواہان کی جو بیانات ہیں وہ ریکارڈ ہو رہے ہیں، ہمیں کچھ معلوم نہیں ہے کہ اندر کیا ہو رہا ہے۔ رات 11 بجے جو اپنا عمیر نیازی نے بتایا، انہوں نے کہا کہ رات 11 بجے اطلاع ملی ہے کہ سماعت ہوگی، تو وکلا ابھی وہاں پہنچے نہیں، وکلا نہیں پہنچ سکے، تو سماعت اندر جاری ہے، ٹرائل کیا جا رہا ہے۔ یہ کون سا نظام ہے، کون سا عدلیہ کا نظام ہے کہ جس میں ٹرائل جو ہے جاری و ساری ہے؟ تو یہ تو تمام تر معاملات ہیں جو اس وقت پاکستان میں جاری و ساری ہیں، لیکن جو کاغذات نامزدگی جمع کروائے جا رہے ہیں وہ زور و شور سے کروائے جا رہے ہیں۔ جہاں پر نہیں ہوتے وہاں عوام بھی پہنچتی ہے، وکلا بھی پہنچتے ہیں، اور اپنی پاور کے ذریعے جو ہے وہ کاغذات نامزدگی جمع کروا رہے ہیں۔ تو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اس چینل کو سبسکرائب کر لیں، لائک کریں۔ خدا حافظ۔